वजू तोड़ने वाली चीज सरजत ना हो तो उसी तयम्मुम के साथ अब नमाज पढ़ सकते। वजू करने की जरूरत नहीं है। गौसल बदल तयम्मुम बस वजू चपची शिबरी न हो हमें मत ना या तयम्मुम पे का क्या दे दिया यहाँ वजू भी अर्गोस पर में यही तयम्मुम काफी है नमाज और आज वजू और गौसल के बदले में। अलबत्ता तयम्मुम जो है गुस्ल जनाबत के बदले में हो, गुस्ल जनाबत के बदले में तयम्मुम किया है तो यहाँ वजू भी अर्गोस पर में। अलबत्ता वजू चपची सरजत सोबम में नारे मसला चिक तो मुब्तिलात तयम्मुम क्या है। तयम्मुम बातिल बे चीज कौन चीज मतलब मैंने गुस्ल जनाबत के बदले तयम्मुम किया है, मेरा उज़्र बाकी रहा, मेरा उज़्र बाकी है, अब भी मैं गुस्ल नहीं कर सकता तो फिर उस सूरत में आप ये कर ले कि वजू करे तयम्मुम या चीज को छोड़ फिर जो है बार बार तयम्मुम करने की जरूरत। अलबत्ता तयम्मुम को बातिल करने वाला फिर गुस्ल जनाबत आप अंजाम ना दे वक्लियाँ तयम्मुम दियार गुस्ल ये गुस्ल जनाबत बदल ले बिस्पि तयम्मुम को बातिल वाला या गुस्ल सबब ची ना दे वक्ल ये तयम्मुम पुची हुई छा बातिल ची या तयम्मुम दियार गुस्ल तो मैंने ये तयम्मुम ची कुछ हो या तयम्मुम पुची कुछ वजी बदल अगर तयम्मुम बेसकना दे सूरत को भी नो वजू चपची सरजत सोना ये दे तयम्मुम को खता चगलियाँ तयम्मुम दियार गुस्ल अगर दिन मसून आ रहे नहीं तयम्मुम को बरकरार खड़े। दो मसले चिकिन पर एक मुहिम मसला इंतहाई मुहिम मसला नमाज जुम्आ का वक्त है। नमाज जुम्आ का वक्त आयतुल्लाह खामनाई रहबर मुअज़्ज़म के फतवा के मुताबिक नमाज जुम्आ के वक़्त में वुसअत है, मसला नहीं है, लेकिन आयतुल्लाह सिस्तानी के मुताबिक जो उसके फतवा के मुताबिक नमाज जुम्आ का वक्त इंतहाई मुख्तसर हो जाता है, बहुत मुख्तसर हो जाता है। फरमाते हैं कि ज़वाल उर्फ़ी से 40 मिनट तक अज़ान खुतबा ये सब ख़त्म होना चाहिए। इस वक्त जो आजकल के जो मौसम के हालात के मुताबिक आजकल जो हैं तकरीबन 11:15 बजे ज़वाल शरई हो जाता है, 11:15 बजे ज़वाल शरई। तो ज़वाल उर्फ़ी को अगर ले ले तो फिर कम अज़ कम 12 बजे अज़ान होनी चाहिए, 12 बजे एक अज़ान होनी चाहिए ताकि नमाज के लिए गड़बड़ ना हो। फिर फरमाते हैं 40 मिनट ज़वाल शरई से अगर गुजर जाए तो फिर एहतियात वाजिब है कि नमाज ज़ोहर को पढ़ ले। ये जुम्आ सिर्फ काफ़ी नहीं है, आपको नमाज ज़ोहर भी पढ़ना एहतियात लाजिम है। अगर 1 घंटे से गुजर जाए, सवा घंटे तक जाए तो असलन काफ़ी नहीं है जुम्आ, आपको ज़ोहर पढ़ना आपके ऊपर वाजिब है। तो ये किस तरह आप तशख़ीस देंगे इस टाइम तक मुझे नमाज जुम्आ काफ़ी है ज़ोहर के बदले, इस टाइम से यहाँ तक जो है मेरे लिए नमाज ज़ोहर को एहतियात वाजिब के इन्वान पर मुझे नमाज ज़ोहर भी पढ़नी चाहिए, अब नियत भी करना है ना। आप इस टाइम से अगर गुजर जाए तो फिर जुम्आ असलन काफ़ी नहीं है, ज़ोहर पढ़ना वाजिब है, बहुत मुश्किल है। तो लिहाजा पिछली टाइम को से तब्दील गोन दुखी हमारे यहाँ टाइम चिक को जाक्सी हो एक टाइम रखा हुआ है, हालांकि वक़्त और मौसम के हालात और से ये जो वक़्त जो है तब्दील होगा। अभी इस वक़्त इसी वक़्त जो है 11:15 बजे ज़वाल शरई, आप ज़ोहर की नमाज पढ़ सकते हैं, 11:15 बजे आप नमाज पढ़े ज़ोहर शरई हो जाता है। आपको ज़ोहर शरई ज़वाल शरई मालूम करने के लिए बेहतरीन तरीका तुलू फजर से गुरूब तक जो है उसको आप आधा कर लें, वही ज़ोहर शरई हो जाता है। जो पीन घेरे मगरिब थोने मन को यहाँ टाइम को तकसीम बिल्कुल आधा कर लो, वही ज़वाल शरई हो जाता है। आप इस वक्त अगर टाइम को तकसीम कर ले, मेरे ख्याल में कोई 13 घंटा बन जाता है, 13 घंटा
ٹوٹل طلوع فجر سے غروب شمس تک، مغرب تک 13 گھنٹے ہو جاتے ہیں۔ 13 گھنٹے کو آپ جو ہے 2 حصوں میں 6.5 گھنٹہ، 6.5 گھنٹہ جو ہے صبح سے گزر چکا ہو، وہی زوال شرعی ہے، کسی نے وقت سو دی۔ لہٰذا آیت اللہ سیستانی کے مطابق بہت مشکل ہے، نماز جمعہ کا وقت انتہائی مختصر ہے، تو اس لیے مناسب یہی ہے کہ 12 بجے ہی اذان ہو جائے تاکہ جلدی جو ہے ہم مختصر خطبے اور نماز پڑھ کے جمعہ جو ہے مکمل ہو جائے، میں نامشکل ہوئے۔ تیسری بات میں نے اس سے پہلے بھی بیان کر چکا، لیکن ہر کوئی جو ہے حکم شرعی کے سامنے اپنا کوئی دلیل پیش کرتا ہے۔ یہ کرسیوں پہ نماز پڑھنے والے حضرات نماز کو باطل مت کریں، نایاف چلت ادارہ قیام کو کم از کم اللہ سے بیوس یا اللہ قیام کو سے کرسی کے دکھ ذرا میت پین قیام ینت نارے بیساکھی کے سہارے سے بھی قیام کر لو۔ تو یہ کہا تو کوئی کہتا ہے میرے ڈاکٹر نے یہ کہا، یار آپ کے ڈاکٹر نے ادھر سے پیدل آ کے ادھر تک آپ آ گیا ہے، 1 منٹ کے لیے آپ قیام نہیں کر سکتا ہے، واجب ہی نہیں رکھا۔ ذرا بنا کھاؤں دینے ذرا یہ ڈاکٹر کو بدو جیسے لے ڈاکٹر کو نانا چوک دکھ کھانا بھانلا سے مفور سے پھرنا رہے لامل اللہ سے خورت دی کہ منٹ چک قیام بھی اللہ یا مالا ڈاکٹر کو گزے لے ڈاکٹر کو گزے اللہ زدو اللہ کولا مسئلہ رو گزے بھی دکھتو یہاں قیام بیس اللہ اکبر قیام یہاں دکھ پہ لہار کو تینے سہارا بے سنگیاں نے دو بے سے دکھ دہنے یہاں رکویں گو اتنا چوک کرسی بھی کہ دکھ چوک سے کا دکھ سے نے دہنے یہاں رکو لے اشارہ بھی دہنے یہاں سجدو لے اشارہ بھی قیام بھی یہاں کھڑے ہو جاؤ، اب کر سکتے ہیں تو قیام کرنا آپ پر واجب ہے۔ لیتی شہزہ جو توجہ ہو رہے بس دکھ پا اتنا قیام بھی اتنا رہا واجب ہے قیام بھی آرگس پھر اس کے بعد جب بیٹھ جائیں کرسی پر سیدھا بیٹھ جائیں اور اس کے بعد آپ رکوع کے لیے جھکے سجدے کے لیے جھکے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ کی منمانی چلے میرے ڈاکٹر نے کہا، کس نے کہا آپ کے ڈاکٹر نے، یعنی اللہ بکوائیں یعنی اتنا رہے یعنی یعنی بھی طریقوں بھی کہ کیا آپ سے بھی نہیں سمجھو امید جو لہاں سے تو پولے چاہ مسئلے میں دے درولے ہوں سے تھا بنا دنیا اللہ سے کھورے دیکھنے زیرت یا قیامی منٹ چک پولے سا خدا لنگدان سے چیبے جو چیزیں تنگا بھرائے دیا جو تو مدیس حق کو صحیح ہے میں یہ حق کو سرا عمل بینی ہے پنگا دا چاپ تون میں ایران بھائی ایک عظیم سے شخص ہمارے کیا خدا بندہ بحق محمد آل محمد حکم شرعی توجہ ویسے حکم خدا حکم رسول حکم ائمہ حکم قرآن انزلنا یوم ملک یوم علیہ توفیق شد بسیار اللہ پروردگارہ التماس سے تو آج مشکلات و پریشانی ہر قسم مشکلات اقتصادی اولادی انتہائی پریشانی خدا بندہ دی مشکل گاما بحق باب الحوائی جہاں سے آسان بسیا اللہ دامن سے مریض مریضے ابن بحق بیمار کربلا شفاء کاملہ عاجلہ شرد بسیا اللہ مسجد شخصیت مومن کنی مشکلات کن آسان بسیا اللہ عالم اسلام مشکلات کن آسان بسیا اللہ عالم کفر نابود بچک یا اللہ برحمتک یا ارحم الراحمین